बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बासत के वक़्त हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र कितनी थी? इब्ने जरीर वगैरह के कौल के मुताबिक नूह अलैहिस्सलाम की कौम को बनोरा सब कहा जाता था। बासत के वक़्त हज़रत नूह की उम्र कितनी थी, इस बारे में कई अक़वाल हैं। नंबर 1 50 साल, नंबर 2 350 साल, नंबर 3 480 480 साल। इब्ने जरीर ने इन अक़वाल का तज़किरा करके आखिरी कौल हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ मंसूब किया है। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और आपकी कौम के हालात और कुफ़र करने वालों पर तूफ़ान की सूरत में अज़ाब नाज़िल करने का ज़िक्र किया है और फिर नूह अलैहिस्सलाम और कश्ती वालों को अल्लाह ने निजात कैसे दी। यह तमाम हालात व वाक़यात कुरान मजीद की मुख्तलिफ सूरतों में ज़िक्र किए गए हैं। ये मसलन अल-आराफ, यूनस, हूद, अंबिया, अल-मोमिनून, अल-शअरा, अनकबूत, अस-सिफ़ात, अल-कमर और सूरह नूह मुकम्मल इसके लिए नाज़िल हुई है। सूरह आराफ में फरमाया, तर्जमा, हमने नूह को इनकी कौम की तरफ भेजा तो उन्होंने इनसे कहा, ए मेरी बिरादरी के लोगों, खुदा की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, मुझे तुम्हारे बारे में बड़े दिन के अज़ाब का डर है। तो जो इनकी कौम में सरदार थे वो कहने लगे कि हम तुम्हें सरीह गुमराही में मुब्तला देखते हैं। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए कौम, मुझ में किस तरह की गुमराही नहीं है, बल्कि मैं तो परवरदिगार आलम का भेजा हुआ हूँ, तुम्हें अपने रब के पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारी खैर ख्वाही करता हूँ, और मुझको खुदा की तरफ से ऐसी बातें मालूम है जिससे तुम बेखबर हो। क्या तुमको इस बात से ताज्जुब हुआ है कि तुम में से एक शख्स के हाथ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आई ताकि वो तुमको डराए और ताकि तुम परहेजगार बनो और ताकि तुम पर रहम किया जाए। मगर इन लोगों ने इन नूह को झुठलाया तो हमने नूह को और जो इनके साथ कश्ती में सवार थे इनको तो बचा लिया, और जिन लोगों ने हमारी आयात को झुठलाया था उन्हें गर्क कर दिया। इसमें कुछ शक नहीं कि वो अंधे लोग थे। और सूरह यूनस में फरमाया, सूरह यूनस आयत नंबर 71 ता 73, और इनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर सुना दो जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम, अगर तुमको मेरा तुम में रहना और खुदा की आयतों से नसीहत करना नागवार हो तो मैं तो खुदा पर भरोसा रखता हूँ, तुम अपने साथियों से मिलकर एक काम जो मेरे बारे में तुम करना चाहो मुकर्रर कर लो और वो तुम्हारी तमाम जमात को मालूम हो जाए और किसी से पोशीदा ना रहे, फिर वो काम मेरे हक में कर गुजरो और मुझे मोहलत ना दो, और अगर तुमने मुंह फेर लिया तो तुम जानते हो कि मैंने तुमसे कोई मुआवजा नहीं मांगा, मेरा मुआवजा तो खुदा के ज़िम्मा है और मुझे हुक्म हुआ है कि मैं फर्मा बरदारों में रहूं। लेकिन इन लोगों ने इनकी तकज़ीब की तो हमने इनको, जो लोग इनके साथ कश्ती में सवार थे, सबको तूफान से बचा लिया और उन्हें ज़मीन में खलीफा बना दिया, और जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुटलाया इनको गर्क कर दिया। तो देख लो जो लोग डराए गए थे इनका कैसा अंजाम हुआ। और सूरह हूद में अल्लाह ताला का फरमान है, तर्जमा, और हमने नूह अलैहिस्सलाम को इनकी कौम की तरफ भेजा तो उन्होंने इनसे कहा कि मैं तुमको खोल खोल कर डर सुना के खुदा के सिवा किसी की इबादत ना करो, मुझे तुम्हारी निस्बत दर्दनाक अजाब का खौफ है। तो इनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे कि हम तुमको अपने ही जैसा आदमी देखते हैं और ये भी देख रहे हैं कि तुम्हारे पैरों वही लोग हुए हैं जो हम में अदना दर्जे के हैं, और वो भी राय जाहिर से ना गौरो तअम्मुक से, और हम तुम में अपने ऊपर किसी किस्म की फजीलत नहीं देखते बल्कि तुम्हें झूठा ख्याल करते हैं। उन्होंने यानी नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, देख लो अगर मैं अपने परवरदिगार की तरफ से दलील वाज़ेह रखता हूँ और इसने मुझे अपने हाथ से रहमत बख्शी हो जिसकी हकीकत तुमसे पोशीदा रखी गई है, तो क्या हम इसके लिए तुम्हें मजबूर कर सकते हैं और तुम हो कि इससे नाखुश हो रहे हो। ए मेरी कौम, मैं तुमसे इस नसीहत के बदले में मालो ज़र
کا خواہش مند نہیں ہوں، میرا صلہ تو خدا کے ذمہ ہے، اور جو لوگ ایمان لائے ہیں میں ان کو نکالنے والا بھی نہیں ہوں، وہ تو اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ تم لوگ نادانی کر رہے ہو۔ اور اے میری قوم، اگر میں ان کو نکال دوں تو خدا کے عذاب سے بچانے کے لیے میری مدد کون کر سکتا ہے؟ بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے؟ میں تو نہ تم سے یہ کہتا ہوں کہ میرے پاس خدا کے خزانے ہیں، اور نہ یہ کہ میں غیب جانتا ہوں، اور نہ یہ کہتا ہوں کہ میں فرشتہ ہوں، اور نہ ان لوگوں کی نسبت جن کو تم حقارت کی نظر سے دیکھتے ہو، یا کہتا ہوں کہ خدا ان کی بھلائی یعنی اعمال کی جزائے نیک نہیں دے گا۔ جو ان کے دلوں میں ہے اسے خدا خوب جانتا ہے۔ اگر میں ایسا کہوں تو میں بے انصافوں میں سے ہوں۔ انہوں نے یعنی سرداروں نے کہا کہ اے نوح، تو نے جھگڑا کیا اور جھگڑا بھی بہت کیا، لیکن اگر تم سچے ہو تو جس چیز سے ہمیں ڈراتے ہو تو وہ ہم پر نازل کرو۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ اس کو تو خدا ہی پوری کرے گا تو نازل کرے گا، اور تم اس کو کسی طرح ہرا نہیں سکتے۔ اور اگر میں یہ چاہوں کہ تمہاری خیر خواہی کروں اور یہ چاہے کہ تمہیں گمراہ کرے تو میری خیر خواہی تم کو کچھ نفع نہیں دے سکتی۔ وہی تمہارا پروردگار ہے اور تمہیں اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ کیا یہ کہتے ہیں کہ اس پیغمبر نے قرآن اپنے دل سے بنا لیا ہے؟ کہہ دو کہ اگر میں نے دل سے بنا لیا ہے تو میرے گناہ کا وبال مجھ پر، اور جو گناہ تم کرتے ہو اس سے میں بری زماں ہوں۔ اور نوح علیہ السلام کی طرف وحی کی گئی کہ تیری قوم میں سے جو ایمان لا چکے ان کے اور کوئی ایمان نہیں لائے گا، تو جو کام یہ کر رہے ہیں ان کی وجہ سے تم غم نہ کھاؤ، اور ایک کشتی ہمارے حکم سے ہمارے روبرو بناؤ، اور جو لوگ ظالم ہیں ان کے بارے میں ہم سے کچھ نہ کہنا، کیونکہ وہ ضرور غرق کر دیے جائیں گے۔ تو نوح علیہ السلام نے کشتی بنانی شروع کر دی، اور جب ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرتے تو ان سے ٹھٹھا مذاق کرتے، تو وہ کہتے کہ جس طرح تم ہم سے مذاق کرتے ہو تو اسی طرح ایک وقت ہم بھی تم سے مذاق کریں گے، اور تم کو جلد معلوم ہو جائے گا کہ کس پر عذاب آتا ہے جو اسے رسوا کرے گا، اور کس پر ہمیشہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ پہنچا اور تنور جوش مارنے لگا تو ہم نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ہر قسم کے جاندار میں سے جوڑا جوڑا 2 جانور، ایک ایک نر اور ایک ایک مادہ لے لو، اور جس شخص کی نسبت حکم ہو چکا ہے کہ ہلاک ہو جائے گا اس کو چھوڑ کر اپنے گھر والوں کو، اور جو ایمان لایا ہو اس کو کشتی میں سوار کر لو۔ اور ان کے ساتھ بہت کم ہی لوگ ایمان لائے تھے۔ نوح علیہ السلام نے کہا کہ اس کا نام لے کر اس میں سوار ہو جاؤ کہ اس کے ہاتھ میں ہے اس کا چلنا اور اس کا ٹھہرنا، بے شک میرا پروردگار بخشنے والا اور مہربان ہے۔ اور وہ ان کو لے کر طوفان کی لہروں میں چلنے لگے۔ لہریں کیا تھیں؟ گویا پہاڑ تھے۔ اس وقت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو کہ وہ کشتی سے الگ تھا پکارا کہ بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جا اور کافروں میں شامل نہ ہو۔ اس نے کہا کہ میں ابھی پہاڑ سے جا لگوں گا اور وہ مجھے پانی سے بچا لے گا۔ انہوں نے کہا کہ آج خدا کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں، کہ آج خدا کے عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں ہے اور نہ کوئی بچ سکتا ہے مگر جس پر خدا رحم کرے۔ اتنے میں دونوں کے درمیان لہر آ حائل ہوئی اور وہ ڈوب کر رہ گیا، اور حکم دیا گیا کہ اے زمین اپنا پانی نگل جا، اور اے آسمان تو تھم جا، اور پانی خشک ہو گیا اور کام تمام کر دیا گیا، اور کشتی جو دی پہاڑ پر جا ٹھہری، اور کہہ دیا گیا کہ بے انصاف لوگوں پر لعنت ہو۔ اور نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار کو پکارا اور کہا کہ میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں سے ہے، تو اس کو بھی نجات دے، تیرا وعدہ سچا ہے اور تو سب سے بہتر حاکم ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا کہ اے نوح، وہ تیرے گھر والوں میں سے نہیں ہے کیونکہ اس کے کام ہی ناشائستہ ہے۔ تو جس چیز کی حقیقت ہی تم کو معلوم نہیں ہے اس کے بارے میں مجھ سے سوال نہ کرو، اور میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ نادان نہ بنو۔ نوح علیہ السلام نے عرض کی کہ اے میرے پروردگار، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں کہ میں تجھ سے ایسی چیز کا سوال کروں جس کی حقیقت مجھے معلوم نہیں، اور اگر تو مجھے نہیں بخشے گا اور مجھ پر رحم نہیں کرے گا تو میں تباہ ہو جاؤں گا۔ حکم ہوا کہ اے نوح علیہ السلام، ہماری طرف سے سلامتی اور ان برکتوں کے
साथ उतर जो तुझ पर हैं और तेरे साथ की बहुत सी जमातों पर, और बहुत सी वो उम्मतें होंगी जिन्हें हम फ़ायदा तो ज़रूर पहुँचाएंगे, फिर हमारी तरफ से इनको दर्दनाक अजाब पहुँचेगा। ये हालात मुंजमला गैब की खबरों के हैं जो हम तुम्हारी तरफ भेजते हैं, और इससे पहले ना तो तुम ही इनको जानते थे और ना तुम्हारी कौम ही इनसे वाकिफ थी। बस सब्र करो कि अंजाम परहेजगारों ही का भला है। और सूरह अल अंबिया में फरमाया, सूरह अल अंबिया आयत नंबर 76 ता 77, और नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा भी याद करो जब इसने इससे बेशतर हमें पुकारा तो हमने इनकी दुआ कबूल फरमाई और इनको इनके घर वालों को एक बड़ी मुसीबत से नजात दी, और जो लोग हमारी आयतों को झुटलाते हैं इनके मुकाबले में इनकी मदद की, वो बेशक बुरे लोग थे, हमने इन सब को गर्क कर दिया। और सूरह अल मोमिनून में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सूरह अल मोमिनून आयत नंबर 23 ता 30, तर्जमा, और हमने नूह अलैहिस्सलाम को इनकी कौम की तरफ भेजा तो उन्होंने कहा, ए मेरी कौम, खुदा ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, क्या तुम डरते नहीं हो? तो इनकी कौम के सरदार जो काफिर थे कहने लगे कि ये तो तुम ही जैसा आदमी है, तुम पर बड़ाई हासिल करना चाहता है, और अगर खुदा चाहता तो फरिश्ते उतार देता। हमने तो अपने अगले बाप दादा में ये बात सुनी ही नहीं, इस आदमी को तो दीवानगी का आर्जा है, तो इसके बारे में कुछ मुद्दत इंतज़ार करो। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए रब, उन्होंने मुझे झुटलाया, तू मेरी मदद कर। फिर हमने इसकी तरफ वही भेजी कि हमारे सामने और हमारे हुक्म से कश्ती बनाओ। फिर जब हमारा हुक्म आ पहुँचे और तनूर पानी से भर कर जोश मारने लगे तो तू सब किस्म के हवानात में से जोड़ा जोड़ा यानी नर और मादा दो दो कश्ती में बिठा दो, और अपने घर वालों के सिवा इनके जिनकी निस्बत इनमें से हलाक होने का हुक्म पहले सादिर हो चुका है, और जालिमों के बारे में हमसे कुछ ना कहना, वो ज़रूर डबो दिए जाएंगे। और जब तुम और तुम्हारे साथी कश्ती में बैठ जाओ तो खुदा का शुक्र अदा करना और कहना कि सब तारीफ खुदा ही को सजावार है जिसने हमको जालिमों से नजात बख्शी, और दुआ करना कि ए रब, हमको मुबारक जगह उतारियो और तू सबसे बेहतर उतारने वाला है। बेशक इस किस्से में निशानियां हैं और हमें तो आजमाइश करनी थी। और सूरह शुअरा में फरमाने इलाही है, सूरह अल शुअरा आयत नंबर 105 ता 122, तर्जमा, कौम नूह अलैहिस्सलाम ने भी पैगंबरों को झुटलाया जब इनसे इनके भाई नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम डरते क्यों नहीं, मैं तो तुम्हारा ईमानदार पैगंबर हूँ, तो खुदा से डरो और मेरा कहना और मैं इस काम का तुमसे कुछ सिला नहीं मांगता, मेरा सिला तो रब्बुल आलमीन ही के जिम्मा है, तो अल्लाह ताला की ज़ात से डरो और मेरे कहने पर चलो। वो बोले, क्या हम तुमको मान लें, और तुम्हारे पैरोकार तो रजील लोग होते हैं। नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे क्या मालूम कि वो क्या काम करते हैं, इनका हिसाब आमाल तो मेरे परवरदिगार के जिम्मा है, काश तुम समझो, और मैं मोमिनों को निकाल देने वाला नहीं हूँ, मैं तो सिर्फ खोल खोल कर नसीहत करने वाला हूँ। उन्होंने कहा कि ए नूह अलैहिस्सलाम, अगर तुम बाज ना आओगे तो संसार कर दिए जाओगे। नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि ए मेरे परवरदिगार, मेरी कौम ने तो मुझे झुटला दिया, सो तू मेरे और इनके दरमियान एक खुला फैसला कर दे और मुझे और जो मोमिन मेरे साथ हैं इनको बचा ले। बस हमने इनको और जो इनके साथ भरी हुई कश्ती में सवार थे इनको बचा लिया, फिर इनके बाद बाकी लोगों को डबो दिया। बेशक इसमें निशानी है और इनमें अक्सर ईमान लाने वाले नहीं थे। और अल्लाह ताला का फरमान है, सूरह अनकबूत आयत नंबर 14 ता 15, तर्जमा, और हमने नूह अलैहिस्सलाम को इनकी कौम की तरफ भेजा तो वो इनमें 50 बरस कम 1000 बरस रहे। फिर इनको तूफान के अजाब ने आ पकड़ा और वो जालिम थे। फिर हमने नूह को और कश्ती वालों को नजात और कश्ती को जहां वालों के लिए निशानी बना दिया। और अल्लाह ताला का फरमान है, सूरह सिफ़ात आयत नंबर 75 ता 78, तर्जमा, और हमको नूह ने पुकारा सो देख लो कि हम दुआ को कैसे अच्छे कबूल करने वाले हैं, और हमने इनको और इनके घर वालों को बड़ी मुसीबत से नजात दी और इनकी औलाद को ऐसा किया कि वही बाकी रह गए, और पीछे आने वालों में से इनका जिक्र जमील बाकी छोड़ दिया कि सारे जहां वाले यही कहते हैं कि नूह पर सलाम हो, नेकूकारों को हम ऐसा ही बदला दिया करते हैं, बेशक वो हमारे मोमिन बंदों में से थे। फिर हमने दूसरों को डबो दिया। और अल्लाह ताला का फरमान, सूरह अल कमर
आयत नंबर 9 تا 10। तर्जमा, इनसे पहले नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने भी तकज़ीब की थी, तो उन्होंने हमारे बंदे को झुटलाया और कहा कि दीवाना है, और उन्हें डांटा भी। तो उन्होंने अपने परवरदिगार से दुआ की कि ए मेरे रब, मैं इनके मुकाबले में कमज़ोर हूँ, तू इनसे बदला ले। बस हमने ज़ोर के मीना से आसमान के दहाने खोल दिए और ज़मीन में चश्मे जारी कर दिए, तो पानी एक काम के लिए जो मुकद्दर हो चुका था जमा हो गया। और हमने नूह को एक कश्ती पर जो तख्तों और मीखों से तैयार की गई थी सवार कर लिया, और वो हमारी आंखों के सामने चलती थी। ये सब कुछ इस शख्स के इंतकाम के लिए किया गया जिसको काफिर मानते ना थे, और हमने इनको इबरत बनाकर छोड़ा। तो कोई है कि सोचे समझे, सो देख लो कि मेरा अजाब और डराना कैसा हुआ। और सूरह नूह में अल्लाह का फरमान ग्रामी है। सूरह नूह आयत नंबर 1 تا 28। तर्जमा, और हमने नूह अलैहिस्सलाम को इनकी कौम की तरफ भेजा इससे पहले कि इन पर दर्द देने वाला अजाब वाक़या हो। अपनी कौम को हदायत कर दो। उन्होंने कहा कि ए कौम, मैं तुमको खुले तौर पर नसीहत करता हूँ कि खुदा की इबादत करो और इससे डरो और मेरा कहना मानो, वो तुम्हारे गुनाह बख्श देगा और मौत के वक़्त मुकर्रर तक तुमको मोहलत अता करेगा। जब खुदा का मुकर्रर किया हुआ वक़्त आ जाता है तो इसमें ताख़ीर नहीं होती। काश तुम जानते होते। जब लोगों ने ना माना तो खुदा से अर्ज की कि परवरदिगार, मैं अपनी कौम को रात दिन बुलाता रहा, लेकिन मेरे बुलाने से वो और ज्यादा गुरेज करते रहे। और जब भी मैं इनको बुलाया कि तौबा करें और तू इनको मुआफ कर दे, तो उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे दी और कपड़े ओढ़ लिए और उड़ गए, अकड़ बैठे। फिर मैं इनको खुले तौर पर भी बुलाता रहा और जाहिर और पुशीदा हर तरह समझाता रहा, और कहा कि अपने परवरदिगार से माफ़ी मांगो कि वो बड़ा मुआफ करने वाला है। वो तुम पर लगातार आसमान से बारिश बरसाएगा और माल और बेटों से तुम्हारी मदद फरमाएगा, और तुम्हें बाग अता करेगा और तुम्हारे लिए नहरें बहा देगा। तुमको क्या हुआ है कि तुम खुदा की अजमत का एतकाद नहीं रखते, हालांकि इसने तुमको तरह तरह का पैदा किया है। क्या तुमने नहीं देखा कि खुदा ने 7 आसमान कैसे ऊपर तले बनाए हैं, और चांद को इनमें जमीन का नूर बनाया है, और सूरज को चिराग ठहराया है, और अल्लाह ही ने तुमको जमीन से पैदा किया है, फिर इसी में तुम्हें लौटा देगा और तुमको निकाल खड़ा करेगा। और अल्लाह ही ने जमीन को तुम्हारे लिए फर्श बनाया है ताकि इसके बड़े बड़े कुशादा रस्तों में चलो फिरो। इसके बाद नूह अलैहिस्सलाम ने अर्ज की कि क्या मेरे परवरदिगार, ये लोग मेरे कहने पर नहीं चले और ऐसों के ताबिया हुए हैं जिनको इनके माल और औलाद ने नुकसान के सिवा कोई फायदा नहीं दिया। और वो बड़ी बड़ी चालें चले और कहने लगे कि अपने माबूदों को हरगिज ना छोड़ना, और वद और सवाह और यगूस और याऊक और नसर को कभी न छोड़ना। है परवरदिगार, उन्होंने बहुत लोगों को गुमराह कर दिया है, तो तू इनको और गुमराह कर दे। आखिर वो अपने गुनाहों के सबब गर्क कर दिए गए, फिर आग में डाल दिए गए, तो उन्होंने खुदा के सिवा किसी को अपना मददगार ना पाया। और फिर नूह ने ये दुआ की कि ए मेरे खुदा, किसी काफिर को जमीन पर बसता ना रहने दे। अगर तू इनको रहने देगा तो ये तेरे बंदों को गुमराह कर देंगे, और इनसे जो औलाद होगी वो भी बदकार और नाशुक्र गुजार होगी। ऐ मेरे परवरदिगार, मुझको और मेरे माँ बाप को और जो ईमान लाकर मेरे और तमाम ईमान वाले मर्दों और ईमान वाली औरतों को मुआफ फरमा, और जालिम लोगों के लिए और ज्यादा तबाही बढ़ा। हमने मज़कूरा बाला आयात के मुतल्लिक अपनी तफसीर में मुफस्सिल कलाम किया है। इस जगह हम इन आयात का मजमून और खलासा जिक्र करेंगे और इसकी मुनासबत से अहादीस और सहाबा और सलफ़ के आसार व अक़वाल नकल करेंगे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा इन सूरतों के अलावा दूसरी सूरतों में भी हुआ है, जहाँ हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की मदद और तारीफ़ और तौसीफ़ और इनकी मुखालफत करने की मज़म्मत और बुराई बयान की गई है। जैसा कि सूरह निसा में अरशाद फरमाया, तर्जमा, ए मोहम्मद, हमने तेरी तरफ इसी तरह वही भेजी है जिस तरह नूह और इसके पिछले पैगंबरों की तरफ भेजी थी, और इब्राहीम और इस्माइल और इसहाक और याकूब और औलाद याकूब और ईसा और अयूब और यूनुस और हारून और सुलेमान की तरफ भी हमने वही भेजी थी। और दाऊद को हमने ज़बूर भी अनायत की थी, और बहुत से ऐसे पैगंबर जिनके हालात हम तुमसे बेशतर बयान कर चुके हैं, और बहुत से
ایسے پیغمبر ہیں کہ جن کے حالات تم سے بیان نہیں کیے، اور موسیٰ سے تو اللہ تعالیٰ نے باتیں بھی کی۔ سب پیغمبروں کو اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے بنا کر بھیجا تھا، تاکہ پیغمبروں کے آنے کے بعد لوگوں کو خدا پر الزام کا موقع نہ رہے، اور خدا تعالیٰ غالب حکمت والا ہے۔ اور سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، سورہ الانعام آیت نمبر 83 تا 87، ترجمہ: اور یہ ہماری دلیل تھی جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو ان کی قوم کے مقابلے میں عطا کی تھی، ہم جس کے چاہتے ہیں درجے بلند کر دیتے ہیں، بے شک تمہارا پروردگار دانا اور خبردار ہے۔ اور ہم نے ان کو اسحاق اور یعقوب بخشے اور سب کو ہدایت دی، اور نوح علیہ السلام کو بھی پہلے ہدایت دی تھی، اور ان کی اولاد میں سے داؤد اور سلیمان اور ایوب و یوسف اور موسیٰ اور ہارون کو بھی، اور ہم نیکوکاروں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں۔ اور زکریا علیہ السلام اور یحییٰ اور عیسیٰ علیہ السلام اور الیاس علیہ السلام کو بھی یہ سب نیکوکار تھے، اور اسماعیل علیہ السلام اور الیسع اور یونس لوط کو بھی، اور ان سب کو جہاں والوں پر فضیلت بخشی تھی، اور بعد کو ان کے باپ دادا اور اولاد اور بھائیوں میں سے بھی، اور ان کو برگزیدہ بھی کیا تھا اور سیدھا راستہ بھی دکھایا تھا۔ اور سورہ الاعراف کے حوالے سے ان کا ذکر پہلے ہو چکا ہے، سورہ التوبہ آیت نمبر 70۔ کیا ان کو ان لوگوں کے حالات کی خبر نہیں پہنچی جو ان سے پہلے تھے، یعنی نوح اور عاد اور سمود کی قوم، اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم، اور مدین والے اور الٹی ہوئی بستیوں والے؟ ان کے پاس پیغمبر نشانیاں لے کر آئے، اور خدا تو ایسا نہ تھا کہ ان پر ظلم کرتا، لیکن وہی اپنے آپ پر ظلم کرتے تھے۔ اور سورہ ابراہیم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سورہ ابراہیم آیت نمبر 9، بھلا تم کو ان لوگوں کی خبر نہیں پہنچی جو تم سے پہلے تھے، یعنی نوح اور عاد اور سمود کی قوم، اور جو ان کے بعد تھے، جن کا علم خدا کے سوا کسی کو نہیں۔ جب ان کے پاس پیغمبر نشانیاں لے کر آئے تو انہوں نے اپنے ہاتھوں کو منہوں پر رکھ دیا کہ خاموش رہو، اور کہنے لگے کہ ہم تو تمہاری رسالت کو تسلیم ہی نہیں کرتے، اور جس چیز کی طرف تم ہمیں بلاتے ہو ہم اس سے بڑے ہی شبہ میں ہیں۔ اور سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا، سورہ الاسراء آیت نمبر 3، ترجمہ: اے ان لوگوں کی اولاد جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ کشتی میں سوار کر دیا تھا، بے شک نوح ہمارے شکر گزار بندے تھے۔ اس کے بعد مزید فرمایا، سورہ الاسراء آیت نمبر 17، اور ہم نے نوح کے بعد بہت سی امتوں کو ہلاک کر ڈالا، اور تمہارا پروردگار اپنے بندوں کے گناہوں کو جاننے والا اور دیکھنے والا کافی ہے۔ سورہ الانبیاء، مومنون، شعراء، عنکبوت کے حوالے سے حضرت نوح کا ذکر پہلے گزر چکا ہے۔ اور سورہ احزاب میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، الاحزاب آیت نمبر 7، ترجمہ: اور جب ہم نے پیغمبر سے عہد لیا، اور تم سے اور نوح سے اور ابراہیم سے اور موسیٰ سے اور مریم کے بیٹے عیسیٰ سے، اور عہد بھی ان سے پکا لیا۔ اور سورہ صاد میں ارشاد فرمایا، سورہ صاد آیت نمبر 12 تا 14، ترجمہ: ان سے پہلے نوح کی قوم اور عاد اور میخوں والا فرعون بھی جھٹلا چکے ہیں، اور سمود اور لوط کی قوم اور بن کے رہنے والے بھی یہی وہ گروہ ہیں۔ ان سب نے پیغمبروں کو جھٹلایا تو میرا عذاب ان پر آ واقع ہوا۔ اور سورہ مومن میں ارشاد فرمایا، سورہ مومن آیت نمبر 5 تا 6، ترجمہ: ان سب سے پہلے نوح کی قوم اور ان کے بعد اور امتوں نے بھی پیغمبروں کی تکذیب کی، اور ہر امت نے اپنے پیغمبر کے بارے میں یہی قصد کیا کہ اس کو پکڑ لیں، اور بےہودہ جھگڑتے رہے کہ اس سے حق کو زائل کر دیں، تو میں نے ان کو پکڑ لیا، سو میرا عذاب کیسا ہوا۔ اور سورہ شعراء میں فرمایا، الشعراء آیت نمبر 13، ترجمہ: اس نے تمہارے لیے دین کا وہی راستہ مقرر جس کے اختیار کرنے کا نوح کو حکم دیا تھا، اور جس کی اے محمد ہم نے تمہاری طرف وحی بھیجی، اور جس کا ابراہیم اور موسیٰ اور عیسیٰ کو حکم دیا تھا، وہ یہ کہ دین کو قائم رکھنا اور اس میں پھوٹ نہ ڈالنا۔ جس چیز کی طرف تم مشرکوں کو بلاتے ہو وہ ان کو دشوار گزرتی ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے اپنی بارگاہ کا برگزیدہ بنا لیتا ہے، اور جو اس کی طرف رجوع کرے اس کو راستہ دکھا دیتا ہے۔ اور سورہ کاف میں ارشاد فرمایا، سورہ کاف، ترجمہ: ان سے پہلے نوح کی قوم اور کنویں والے اور سمود جھٹلا چکے ہیں، اور عاد اور فرعون اور لوط کے بھائی اور بن کے رہنے والے اور تبع کی قوم، غرض ان سب نے پیغمبروں کو جھٹلایا
تو ہماری وعید پورا ہو کر رہا۔ اور سورہ الذریات میں ارشاد فرمایا، الذریات آیت نمبر 46، ترجمہ، اور اس سے پہلے ہم نوح کی قوم کو ہلاک کر چکے ہیں، بے شک وہ نافرمان لوگ تھے۔ اور سورہ النجم میں ارشاد فرمایا، النجم آیت نمبر 52، ترجمہ، اور ان سے پہلے قوم نوح کو بھی کچھ شک نہیں کہ وہ لوگ بڑے ہی ظالم اور بڑے ہی سرکش تھے۔ اور سورہ القمر کے حوالے سے حضرت نوح کا ذکر پہلے گزر چکا ہے۔ اور سورہ الحدید میں باری تعالیٰ کا ارشاد ہے، سورہ الحدید آیت نمبر 26، ترجمہ، اور تحقیق ہم نے نوح اور ابراہیم علیہ السلام کو رسول بنا کر بھیجا، اور ہم نے ان دونوں کی اولاد میں پیغمبری اور کتاب کو جاری رکھا، تو بات تو ان میں سے ہدایت پر ہیں اور اکثر ان میں سے نافرمان ہیں۔ اور سورہ التحریم میں ارشاد فرمایا، سورہ التحریم آیت نمبر 10، ترجمہ، کافروں کے لیے نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی مثال بیان فرمائی، دونوں ہمارے دو نیک بندوں کے گھر میں تھیں، اور دونوں نے ان کی خیانت کی، تو وہ خدا کے مقابلے میں ان عورتوں کے کچھ بھی کام نہ آ سکے، اور ان کو حکم دیا گیا کہ دوزخ میں داخل ہونے والوں کے ساتھ تم بھی داخل ہو جاؤ۔